अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू लर्न टू सर्वाइव। दोस्तों, क्या वाकई कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त किया? क्या वाकई राइट ब्रदर्स ही वो पहले एविएटर थे जिन्होंने कामयाबी से पहला जहाज़ उड़ाया? दोस्तों, क्या वाकई थॉमस एडिसन ही वो पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने लाइट बल्ब ईजाद किया? आई एम फैज़ान हमदानी और आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। तो चलें, विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट द वीडियो। नंबर 3, Was Columbus the first European to discover North America? Answer no। दोस्तों, अगर बात की जाए कि अमेरिका को किसने दरियाफ्त किया, तो एक मुद्दत अलील तक अक्सर मुल्कों की हिस्ट्री में ये दर्ज रहा है कि क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त किया। पर दोस्तों, हकीकत तो ये है कि अमेरिका कोलंबस से 500 साल पहले ही दरियाफ्त हो चुका था। ये कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आपके लिए ज़रूर इन्फॉर्मेटिव भी होगी। दोस्तों, हुआ कुछ यूँ था कि एक समुद्री कज़ाक जिसका नाम लीफ एरिक्सन था, वो अपने साथ कुछ डाकू लिए स्कैंडिनेविया से न्यू फाउंडलैंड की तरफ गामज़न था। पर दोस्तों, इस समुद्री सफ़र के दौरान ठंड बढ़ने लगी, हत्ता कि सर्दियाँ आ गई। अब वो डाकू अपने जहाज़ के साथ समुंदर में फंस चुके थे। किसी तरह वो वहाँ से बचते बचाते खुशकी की तरफ पहुँच गए। ये वही जगह है जिसे हम आज नॉर्थ अमेरिका भी कहते हैं। उन लोगों ने यहाँ रहना शुरू कर दिया और अपनी ज़िंदगी का सारो सामान इकट्ठा करना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि वो वहाँ एक गांव की शक्ल में आबाद हो गए। 1492 में क्रिस्टोफर कोलंबस, जो कि यूरोप से चाइना जाना चाहता था, उसने ये सोचा कि अगर वाकई ज़मीन गोल है तो क्यों ना मशरक़ के बजाय मग़रिब का सफ़र किया जाए। सो इसने अपनी ज़िद में जहाज़ का रुख फेरा और मग़रिब की तरफ बढ़ने लगा। इस दौरान इसे ये अंदाज़ा हुआ कि इसका सफ़र 3000 नहीं बल्कि 12000 मील तक बढ़ चुका है, जबकि इसके पास एक महदूद मुद्दत का सामान मौजूद था। जल्द ही ये सामान ख़त्म होने लगा और इन्हें लगा कि वो यहाँ भूख प्यास से मर जाएंगे। दोस्तों, जब बात ज़िंदगी या मौत की आती है तो इंसान के हवास ज़रूरत से ज़्यादा काम करने लगते हैं और इसी कशमकश में ये उस जज़ीरे पर पहुँच गए जहाँ वो वाइकिंग पहले से आबाद थे। तो दोस्तों, अगर ये कहा जाए कि कोलंबस ने अमेरिका को मॉडर्न टाइम्स में दरियाफ्त किया तो ज़रूर ये दुरुस्त होगा। कोलंबस की एक ज़िद ने पूरा बरआज़म दरियाफ्त कर दिया था। इसी वजह से आज भी पूरे अमेरिका में 12 अक्टूबर को कोलंबस डे ज़ोरों शोर से मनाया जाता है। नंबर 2, वाज राइट ब्रदर्स वर फर्स्ट टू फ्लाई एन एयरप्लेन? आंसर नो। दोस्तों, अगर तारीख़ की बात की जाए तो कई ऐसे लोग होंगे जिनकी काबिलियत याद करने वाला कोई नहीं। इसी तरह हर मेहनती इंसान एक बड़े दर्जे तक नाम नहीं पैदा कर सकता। बहुत से लोगों ने हवाई जहाज़ को उड़ाने का दावा किया। इनमें से एक कहानी जर्मन गुस्टाफ व्हाइटहेड की भी है। व्हाइटहेड एक अच्छा एविएटर और मैकेनिक भी था। कहा जाता है कि इसने एक मोनोप्लेन बना रखा था जिसका डिज़ाइन भी काफ़ी अलग था और ये 2 दफ़ा इस जहाज़ को कुछ ही फीट तक उड़ा पाया था। ये एक कामयाब तजर्बा था जो राइट ब्रदरान से पहले का था। पर दोस्तों, इसकी सिर्फ़ एक गलती ने इसे तारीख़ से मिटा दिया। दोस्तों, वो गलती ये थी कि इसने जहाज़ को उड़ाते समय अपने पास कोई फ़ोटोग्राफ या सबूत न रखा। अगर वो कोई सबूत रिकॉर्ड कर पाता तो मुमकिन है एविएशन हिस्ट्री बिल्कुल चेंज होती। जब 1901 में राइट ब्रदर्स ने फुल प्रूफ के साथ ये बात साबित कर दी कि वो जहाज़ उड़ाने वाले पहले अमेरिकन हैं और ये बात फैल गई, तो व्हाइटहेड और इसके रिपोर्टर ने बहुत सारे सच दिखाने चाहे, पर इस वक्त ये बिल्कुल फजूल था। दोस्तों, इसके अलावा भी बहुत से लोग थे जो ये कहते थे कि वो सबसे पहले एविएटर हैं, जिनमें फ्रेंच क्लेमेंट एडर का दावा था कि वो एवियन 3 को उड़ा चुके हैं। इसके अलावा फेलिक्स डू टेम्पल और अलेक्जेंडर जैसे कई नाम इसमें शामिल हैं। पर दोस्तों, राइट ब्रदर्स के जहाज़ में कमाल ये था
کہ یہ وہ واحد جہاز تھا جو ایزیلی کنٹرولیبل تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جہاز کئی فیٹ دور اڑنے کے قابل بھی تھا۔ اسی ایجاد کی وجہ سے انسان کے ہزاروں سال کا خواب پورا ہو پایا۔ نمبر 1، واز تھامس ایڈیسن ہو انوینٹڈ لائٹ بلب؟ آنسر ایبسلیوٹلی نو۔ دوستو، اگر ہسٹری کی عظیم ایجادات کی بات کی جائے تو یقیناً لائٹ بلب کا شمار انہی ایجادات کی سر فہرست میں ہوگا۔ 1802 میں سب سے پہلے ہمفری ڈیری نامی ایک شخص نے پلیٹینیم کی ایک سٹرپ سے الیکٹرک کرنٹ کو پاس کروایا، جس کا رزلٹ اتنا شاکنگ تھا کہ اس نے اچانک ہوا میں زبردست سی لائٹ کو کچھ سیکنڈ کے لیے محسوس کیا۔ اس سین کو دیکھتے ہی اس کا تجسس بڑھ گیا اور ساتھ ہی ساتھ ایک ریس شروع ہو گئی کہ کون ایک ایسا فلامنٹ دریافت کرتا ہے جس سے اس لائٹ کی مدت کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ دوستو، یہ ایجاد کافی میننگ فل تھی، کیونکہ اس سے پہلے کبھی کسی نے یہ نہیں سوچا تھا کہ انسان اندھیرے پر بھی قابو پائے گا۔ لالٹین کا کنسیپٹ ختم ہو جائے گا اور ایک نئے دور میں انسان داخل ہو جائے گا۔ دوستو، یہ ریس جاری تھی کہ 1841 میں انگلش سائنٹسٹ فریڈرک دی مولنز ویکیوم کو فلامنٹ یوز کر کے ایک حیرت انگیز لیمپ ایجاد کر دیا۔ پر دوستو، مولنز کو آج یاد نہیں کیا جاتا کیونکہ اس کی یہ ایجاد کافی زیادہ ایکسپینسو تھی۔ یہ اتنی ایکسپینسو تھی کہ یہ کمرشلی بھی استعمال کرنے کے قابل نہ تھی۔ سائنٹسٹ ایک ایسا فلامنٹ تیار کرنا چاہتے تھے جو اکنامیکلی چیپ ہو۔ 1879 میں ایڈیسن اور اس کے کچھ دوستوں نے مل کر ایک فلامنٹ کاربنائز بیمبو فلامنٹ ایجاد کر لیا، جو کہ 1200 گھنٹے یعنی 1200 آورز تک لائٹ دے سکتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ جوزف سوین نے بھی کچھ ہی سالوں میں یہ تجربہ کامیاب کر دیا اور وہ انسانی بال کو فلامنٹ کے طور پر استعمال کرنا چاہ رہا تھا، پر تاریخ اس پر مہربان نہ ہو سکی۔ دوستو، مجھے یقین ہے آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور جاننے کو ملا تو ہمارا حق ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کر دیجئے، سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ ہی ساتھ میں بیل کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجئے۔ دوستو، اس کے علاوہ آپ ہمیں کمنٹس کر سکتے ہیں جس میں آپ اپنی سجیشنز، کمپلینٹس یا کچھ بھی ایسا جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم تک پہنچے وہ آپ ہمیں کمنٹس کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیوز نہیں دیکھی تو ان کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ جا کے وہاں کلک کریں اور آپ ہماری ویڈیو تک پہنچ جائیں گے۔ تو آنے والی ویڈیو تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔